सुपर पावर अमेरिका का प्रेसिडेंट जिस घर में रहता है वो दुनिया का सबसे ज़्यादा सिक्योर घर माना जाता है। व्हाइट हाउस में सिर्फ प्रेसिडेंट और इनकी फैमिली रहती ही नहीं बल्कि यहाँ दुनिया के कई इम्पोर्टेंट फैसले भी किए जाते हैं। इसी वजह से इस बिल्डिंग को हर कीमत पर प्रोटेक्ट करना इंतहाई ज़रूरी है। पाशा टीवी की वीडियो में एक बार फिर से खुश आमदीद। मैं हूँ मुस्तफ़ा कमाल पाशा। नाजरीन, वर्ल्ड वार 2 के बाद हर आए दिन व्हाइट हाउस हर दिन नई सिक्योरिटी थ्रेट का सामना करना पड़ रहा है और तब से लेकर अब तक इस आलीशान घर की सिक्योरिटी में सिर्फ इजाफा ही देखने को मिलता है। 18 एकड़ तक फैली वाशिंगटन डीसी की एवेन्यू कॉन्स्टिट्यूशनल में शानो शौकत से खड़ी बिल्डिंग प्रेसिडेंट अमेरिकन का घर और ऑफिस होती है। ना सिर्फ ये बिल्डिंग, ना ही इसमें मौजूद प्रेसिडेंट और ना ही इसकी फैमिली, बल्कि सिक्योरिटी टीम को आसपास के इलाकों की भी इंतहाई सख्त तरीन सिक्योरिटी करनी होती है। इस बिल्डिंग पर हज़ारों फुट दूर से स्नाइपर हमला करे या फिर ये किसी गनशिप हेलीकॉप्टर के निशाने पर हो, व्हाइट हाउस पर लगे सिक्योरिटी सिस्टम आसमान से भी आने वाले हमले को रोक सकते हैं। आज आप व्हाइट हाउस के 7 ऐसे सिक्योरिटी सिस्टम को जानेंगे जिसमें से अगर एक भी आपके घर में मौजूद है तो आप भी दुनिया के सबसे ज़्यादा सिक्योर लोगों की लिस्ट में आते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। बुलेट प्रूफ गिलास। व्हाइट हाउस की बिल्डिंग में 132 रूम्स टोटल मौजूद हैं। किस वक्त प्रेसिडेंट कौन से रूम में होते हैं ये जानना एक बहुत ही मुश्किल टास्क है, लेकिन इन सारे रूम्स में कॉमन है वो है विंडो पैनल्स। व्हाइट हाउस के हर रूम में नेचुरल लाइट के लिए विंडो पैनल्स तो लगाए गए हैं, लेकिन ये काफ़ी डेंजरस भी साबित हो सकता है। चाहे प्रेसिडेंट अपने ऑफिस में हो या बेडरूम में, हज़ारों फीट दूर से कोई प्रेसिडेंट पर स्नाइपर या उनकी फैमिली पर निशाना ना बनाए, इसके लिए ये तमाम विंडोज़ बुलेट प्रूफ गिलास से बनी हुई हैं। यानी टोटल 147 विंडो पैनल्स, और वो भी सारी की सारी बुलेट प्रूफ। सिर्फ बुलेट प्रूफ ही नहीं बल्कि बैलिस्टिक गिलास दुनिया का सबसे मजबूत तरीन गिलास माना जाता है। इस सिक्योरिटी फीचर के बारे में 2011 से पहले किसी को भी मालूम ना था, लेकिन नवंबर 13, 2011 में ऑस्कर रेमिडियो नामी एक शख्स ने अपनी राइफल से 2 फायर किए। एक फायर तो व्हाइट हाउस के जाकर लॉन में लगा और दूसरा बिल्डिंग की विंडो पर। यह विंडो जिस रूम की थी उस वक्त उसमें प्रेजेंट प्रेसिडेंट ओबामा की बेटी मौजूद थी। ये 2100 फीट अवे फायर से किया गया और विंडो बैलिस्टिक की वजह से गोली बिल्डिंग के अंदर दाखिल न हो सकी। जाहिर सी बात है व्हाइट हाउस की एडमिनिस्ट्रेशन ने ये तो नहीं बताया होगा कि कौन सा बुलेट प्रूफ गिलास इस्तेमाल किया गया है, लेकिन सिक्योरिटी एक्सपर्ट का मानना है कि व्हाइट हाउस पर लगाए गए गिलास जो बुलेट प्रूफ हैं वो मार्केट में सेल होने वाले लेवल 4 गिलास से ज़्यादा मजबूत हैं। इंफ्रारेड सेंसर्स। कई मूवीज़ में आपने देखा होगा कि हीरोज़ इंतहाई महारत से सेंसर लेज़र को बाईपास करके बिल्डिंग के अंदर दाखिल हो जाते हैं। ऐसे सेंसर्स व्हाइट हाउस में भी लगे हैं, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि इनको मूवीज़ की तरह बाईपास नहीं किया जा सकता। व्हाइट हाउस के पूरे 18 एकड़ के एरिया में ज़मीन का 1 इंच भी ऐसा नहीं जो यहाँ लगे इंफ्रारेड सेंसर्स की रेंज में ना हो। इंसान तो दूर की बात, अगर कोई छोटा परिंदा भी लॉन में आकर बैठता है वो भी सिक्योरिटी टीम को पता चलता रहता है। यानी वो मिसाल आपने भी सुनी होगी कि इंसान तो क्या परिंदा भी पर मार नहीं सकता। ये मिसाल फिजिकली व्हाइट हाउस में इस्तेमाल होती है। अगर कोई इंफ्रारेड सेंसर्स को ट्रिप करने में कामयाब भी हो जाए तो व्हाइट हाउस की छत पर मौजूद स्वैट टीम स्नाइपर्स के निशाने से नहीं बच सकेगा। सरफेस टू एयर मिसाइल्स। व्हाइट हाउस की फोटोज़ में तो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं देखी गई, लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि व्हाइट हाउस पर मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी लगा हुआ है, वो भी लोगों की नज़रों से छुपा हुआ। ना ही व्हाइट हाउस ने पहले इसके बारे में हमें बताया और ना ही वो चाहते हैं कि किसी को डिफेंस सिस्टम नज़र आए।
یہ میزائل ڈیفنس سسٹم جو نہ صرف اپنی طرف آنے والے میزائلز کو ہوا میں بلاسٹ کر سکتا ہے بلکہ یہ سسٹم دور آسمان میں اڑنے والے ڈرونز کو بھی ٹارگٹ کر کے گرا سکتا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں یہ سسٹم 9/11 کے خوفناک اٹیک کے بعد لگایا گیا تھا اور اس کے بعد ہی وائٹ ہاؤس کا پورا ایریا نو فلائی زون ڈکلیئر کیا گیا تھا، یعنی وائٹ ہاؤس کے اوپر کوئی بھی اور کسی قسم کا پلین فلائی کرنے کی پرمیشن نہیں ہے۔ اگر کوئی پلین نو فلائی زون میں وائلیشن کرے گا تو یہ بھی ممکن ہے کہ اس کو اسی وقت ہوا میں ہی ٹارگٹ کر کے ختم کر دیا جائے گا۔ ہمیں اس ڈیفنس سسٹم کے بارے میں کبھی بھی معلوم نہ پڑتا اگر نومبر 2019 میں یہ واقعہ پیش نہ آتا۔ نومبر 2019 میں ایک جہاز غلطی سے نو فلائی زون ایریا میں جا نکلا۔ یہ جہاز تھا تو وائٹ ہاؤس سے کافی دور، لیکن اس کی وجہ سے نہ صرف پورے وائٹ ہاؤس کو لاک ڈاؤن کر دیا گیا، اس کے پاس علاقوں کو بھی فوراً ایمرجنسی سچویشن کریٹ کر دی گئی۔ اسی دوران ایک نیوز رپورٹر نے ایک وائٹ ہاؤس کی چھت پر اینٹی ایئر کرافٹ میزائل دیکھا اور اس کی فوٹو ٹویٹ کر دی۔ اس پکچر کے بعد ہی سب کو معلوم پڑا کہ وائٹ ہاؤس کی چھت پر ایک ایسا اینٹی میزائل سسٹم لگا ہوا ہے جو بڑی جنگی گاڑیوں میں دیکھا جا سکتا ہے۔ ایکسپرٹس کا خیال ہے کہ ایسے کئی اینٹی ایئر کرافٹ میزائل وائٹ ہاؤس کی چھت پر لگے ہوں گے جس کا یہاں کام کرنے والے امپلائیز کو بھی علم نہ ہے۔ فوڈ ٹیسٹرز۔ پرانے دور کے بادشاہ اور ایلیٹس اپنے ساتھ ہمیشہ فوڈ ٹیسٹر رکھتے تھے۔ جو بھی کھانا شاہی خاندان کو پیش کیا جاتا تھا وہ کھانا سب سے پہلے فوڈ ٹیسٹر کھاتا تھا تاکہ اگر کھانے میں زہر ملایا گیا ہے تو اس کا علم بادشاہ کے کھانے سے پہلے ہی ہو جائے۔ اسی طرح یہ مانا جاتا ہے کہ امریکہ کے پریزیڈنٹ کے ساتھ بھی ہر وقت ان کا پرسنل فوڈ ٹیسٹر موجود ہوتا ہے جو پریزیڈنٹ کے کھانے سے پہلے ہی سارا کھانا کھا کر چیک کرتا ہے۔ فوڈ ٹیسٹر کے بارے میں بھی تب معلوم پڑا جب 2019 میں پریزیڈنٹ اوباما نے سینٹ ریپبلیکنز کے ساتھ میٹنگ میں کھانا کھانے سے انکار کر دیا تھا۔ اس وقت ان کا فوڈ ٹیسٹر وہاں موجود نہیں تھا۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ اگر پریزیڈنٹ کو پیزا یا فاسٹ فوڈ آرڈر کرنا ہوتا ہے تو آرڈر کی ڈیلیوری بھی وائٹ ہاؤس کے بجائے کسی اور ایڈریس پر کروائی جاتی ہے، اور اس کے باوجود اس کھانے کو پہلے فوڈ ٹیسٹر چیک کرتا ہے اور پھر وہ کھانا پریزیڈنٹ کو پیش کیا جاتا ہے۔ گارڈ ڈاگز۔ وائٹ ہاؤس اور پریزیڈنٹ کی حفاظت کے لیے ٹرینڈ گارڈ ڈاگز بھی ہوتے ہیں۔ 1957 میں وائٹ ہاؤس کی پروٹیکشن کے لیے ان ڈاگ گارڈز کو رکھا گیا تھا جو بیلجیم میلینیا بریڈ کے انتہائی ٹرینڈ ڈاگز ہیں۔ ان ڈاگز کی ایسی ٹریننگ کی گئی ہے کہ وہ بچوں کو تو کچھ نہیں کہتے، لیکن اگر کسی نے فینس پھلانگنے کی کوشش کی تو وہ ان ڈاگز سے بچ نہیں سکتا۔ 50 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے بھاگنے والے یہ ڈاگ پلک جھپکتے ہی کسی انجان کو قابو کر لیتے ہیں تاکہ سیکیورٹی اس کو اریسٹ کر لے۔ 2014 میں ایک شخص نے وائٹ ہاؤس کی فینس پھلانگ کر اندر داخل ہونے میں کامیابی تو حاصل کر لی، لیکن اس کے پاس کوئی ویپن نہ تھا، اسی وجہ سے اس کو شوٹ نہیں کیا گیا۔ لیکن پھر بھی گارڈ ڈاگ نے اپنی ڈیوٹی پوری کی اور پھر ایک ہی جھٹکے میں اس کو قابو کر لیا۔ آئرن فینس۔ بے شک وائٹ ہاؤس کو باؤنڈری والز کی بے حد ضرورت ہے، لیکن پھر بھی یہاں آج تک کنکریٹ والز کھڑی نہیں کی گئی، کیونکہ جنرل پبلک کا پورا رائٹ ہے کہ وہ وائٹ ہاؤس کو دیکھ سکتے ہیں۔ جنرل پبلک کو وائٹ ہاؤس کلیئر دے سکے، اسی وجہ سے پورے 18 ایکڑ پر پھیلے اس بلڈنگ کے گرد صرف فینس لگائی گئی ہے جس کے آر پار دیکھا جا سکتا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی فینس پھلانگنے کے کئی انسیڈنٹس بھی پہلے بھی رپورٹ ہو چکے ہیں، اسی وجہ سے 2019 میں فینس کی ہائٹ 6 فیٹ سے بڑھا کر 10 فیٹ تک کر دی گئی تھی، اور ساتھ ساتھ فینس میں ایک ایسا سسٹم بھی لگایا گیا کہ اگر کسی فینس پھلانگنے والے شخص کا پتہ بھی ہو تو اس کو پہلے ہی سیکیورٹی معلوم کر لے۔ جی ہاں، وائٹ ہاؤس کے فینس میں ایک ایسا سیکیورٹی سسٹم لگایا گیا ہے کہ اگر اس فینس پر نارمل سے زیادہ پریشر پڑے گا تو اسی وقت ایک سیکیورٹی الارم رومز میں چلا جائے گا، یعنی باہر کھڑے کسی بھی شخص نے اگر فینس پر چڑھنے کے لیے تھوڑا سا بھی پریشر ڈالا تو اس کے چڑھنے سے پہلے ہی وہاں سیکیورٹی پہنچ کر اس کو قابو کر لے گی۔ سیکیورٹی ڈرون۔
2015 में व्हाइट हाउस के अंदर एक ऐसा सिक्योरिटी फ्लॉ सामने आया जिसने सारी सिक्योरिटी टीम को हिला कर रख दिया। व्हाइट हाउस में काम करने वाला एक एम्प्लॉय जो अपनी शिफ्ट के बाद घर वापस जा रहा था, उसने व्हाइट हाउस के अंदर अपने कैमरे को छुपा रखा था जो कि ड्रोन कैमरा था। उसने फ्लाई किया, उस पार भेज दिया। हैरत अंगेज तौर पर अलार्म नहीं बजा और किसी को भी इस ड्रोन का इल्म नहीं हुआ। लेकिन जैसे ही ड्रोन व्हाइट हाउस के लॉन में लैंड हुआ तो इंफ्रारेड सेंसर्स ने इसे डिटेक्ट कर अलार्म बजाना शुरू कर दिया। उस शख्स को तो कुछ नहीं कहा गया क्योंकि वो वहीं का एम्प्लॉय था, लेकिन उसके बाद सिक्योरिटी में 2 ड्रोन्स भी ऐड कर दिए गए। ये ड्रोन्स व्हाइट हाउस के अंदर आने वाले दूसरे ड्रोन्स को डिटेक्ट करते हैं और फ्लाई करके उनको फौरन डैमेज करके और मौके पर ही क्रैश कर देते हैं। नाज़रीन, व्हाइट हाउस अमेरिका का सबसे सिक्योर्ड हाउस माना जाता है। यूएस प्रेसिडेंट और उनकी फैमिली को हर कीमत पर सिक्योर रखने के लिए ऐसे कई और सिस्टम भी लगाए गए होंगे जिनका अभी तक किसी को भी मालूम ना होगा। उम्मीद है कि पाशा टीवी की ये वीडियो आप भरपूर लाइक शेयर करेंगे। आपके कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।